बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पैगाम रमज़ान में आपका मेज़बान नेचुरोपैथिक डॉक्टर जमील मेहरवी आपको खुशामदीद कहता है। आज दोस्तों आपसे जो बात होगी यानी आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इमराज़ जिगर और रोज़ा। यानी रोज़ा से हम किस तरह अपने इमराज़ जिगर से यानी जिगर को फैटी होने से बचा सकते हैं। उसके अलावा जिगर जो है हमारा, जिन लोगों का जिगर सुखड़ा हुआ है, जिनका लिवर सर्राइटिक हो चुका हुआ है, जिनका हेपेटाइटिस है और हेपेटाइटिस बिगड़ चुका हुआ है, या उनके पेट में पानी है और बहुत सारे मसाइल क्या वो शिकार हैं, तो वहाँ पे हम देखते हैं कि रोज़ा जो है वो किस तरह से उनको बेहतरी की तरफ ला सकता है। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़ा रखो सेहतयाब हो जाओगे। यानी ये बीमारों के लिए हदीस है, रोज़ा रखो सेहतयाब हो जाओगे। तो चलते हैं हम अपने मौजू की तरफ। आज का जो हमारा मौजू है ना, इमराज़ जिगर और रोज़ा। बेसिकली ये होता है कि जब हम रोज़ा की हालत में होते हैं तो इसमें टाइम एज़ मेडिसन होता है, इसमें एक मैनेजमेंट होती है प्रॉपर इंसान की कि हमने कब किस वक्त तक जो है वो खाना है, और सुबह फिर सहरी से लेके शाम अफ्तार तक जो है इंसान जितने भी हैं दुनिया में जो रोज़ा की हालत में होते हैं वो फास्टिंग कर रहे होते हैं, यानी वो कुछ भी खाते पीते नहीं हैं। जब वो कुछ भी खाते पीते नहीं हैं तो हमारे तमाम अज़ा को, यानी हमारे मैदे को, हमारे जिगर को, हमारे पित्ते को, हमारी आंतों को, हमारी छोटी बड़ी आंत, उसके बाद हमारा जो पैंक्रियाज है, जो लबलबा है, इन सारी चीज़ों को रेस्ट भी मिलता है। इसलिए कि जब हम सुबह सहरी करते हैं तो कुछ घंटों के बाद हमारी खुराक जैसे जैसे आगे आगे प्रोसीड करती जाती है, पीछे पीछे हमारा जो स्टमक है और जो बाकी ऑर्गन्स हैं वो डाइजेस्टिव ट्रैक के पूरे वो पीछे से बिल्कुल खाली होते चले जाते हैं। फिर वो रेस्ट करते हैं, उनको भी आराम मिलता है। यानी ये जो माह रमज़ान का महीना है ये इंसानी जिस्म की तामीर व मरम्मत का महीना है। जिस तरह से हम घरों में अक्सर आपने देखा होगा, हम अपने घरों में क्या करते हैं, हम साल में एक आध दफ़ा पेंट करवाते हैं, पूरी उसकी तामीर व मरम्मत का, उसकी आराइश का, हर चीज़ का ख्याल रखा जाता है। बड़े बड़े प्लाजे हैं उनकी भी तामीर व मरम्मत, मेंटेनेंस जो है वो साथ साथ मुख्तलिफ टाइम में रोटेट होती रहती है। इसी तरह से रोज़ा जो है, रमज़ान का जो महीना है, ये भी उसी तरह से अहमियत का हामिल है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम सहरी में इतना खूब पेट भरकर खाना चाहते हैं कि हमें रोज़ा ना लगे, और उसके बाद शाम को हम इतना खाना चाहते हैं कि जो आज हमने सारा दिन नहीं खाया था वो हम रात को इतना फुल होके खाना चाहते हैं कि वो दोपहर की और दरमियान में जो कुछ हम आम रूटीन में खाते थे वो सारी कसर हम पूरी करना चाहते हैं। तो फिर बताइए कि तामीर व मरम्मत कहाँ होगी हमारे जिस्मानी निज़ाम में, कब कहाँ पे वो ट्यूनिंग, ओवरऑलिंग और मेंटेनेंस जो कुछ भी हम सोच रहे हैं या जो कुछ हम आपको समझाना चाह रहे हैं, ये कैसे मुमकिन है? नहीं होगा। इसलिए आप कम खाएं वाला जो फार्मूला है वो अपनाना होगा हमें, क्योंकि मैं अक्सर आपको कहता हूं कि खुराक को अद्वियात के तौर पर खाएं, वरना अद्वियात खुराक की तरह खाना पड़ेंगी। और हम देख लें कि क्या करते हैं कि हम पहले खुराक को बेतहाशा खाते हैं, बहुत ज़्यादा ओवर ईटिंग करते हैं, और उसके बाद फिर दवाइयाँ जो हैं वो हमें उसी तरह से खुराक की तरह खाना पड़ रही हैं। सो हमें सिस्टम को सिस्टमैटिकली समझना होगा। हम जो है वो जब लिवर हमारा जो है वो मेटाबोलाइज करके फारग हो चुका होगा, पीछे मैदा जो है वो पहले ही रेस्ट पे होगा, मैदे में और कोई चीज़ खाने पीने की अगर हमने नहीं डाली होगी तो ज़ाहिरी बात है मैदा रेस्ट करेगा। आगे फिर हमारे डिफरेंट जो एंजाइम्स बॉडी में आने हैं वो भी आप जहाँ जहाँ से आने होते हैं वो भी रेस्ट कर रहे होंगे। इसी तरह फिर खुराक मेटाबोलाइज करने के बाद जिगर जो है वो भी रेस्ट पे जाएगा, तो उसके बाद ही तामीर व मरम्मत होगी। फिर जब हमें वो जो हम कहते हैं ना रोज़ा ना लगे हमें, वो कुछ लोग हैं वो कहते हैं यार कल तो मुझे इतना रोज़ा लगा है ना कि आज तो भाई मैंने जो है ना पेट भर के खाना है, टका के खाना है, पहले से ज़्यादा खाना है और पानी भी खूब पीना है। सो क्या होता है कि हमारा वो जो निज़ाम है, हमारा जिस्मानी अंदर का निज़ाम है, जो डाइजेस्टिव ट्रैक है, निज़ाम, वो फिर सारा दिन शाम तक तो वो आपके उसी खुराक को ही जो है वो सारे को लगा रहता है तहलील करने में और उसको जुज़्व बदन बनाने में और उसको सारे जो प्रोसेस करने होते हैं हाजमे के। तो इसका मतलब है कि हमने उसको रेस्ट नहीं दी। उतनी देर तक फिर शाम होने वाली होगी और शाम को फिर हम अभी अफ्तारी का टाइम हुआ नहीं होता और हमने फिर एक टेबल भरी होती है और उसके ऊपर ला तादाद अल्लाह की नेमतें हमने इस कदर इकट्ठी की होती हैं
کہ شاید ایسی ہم نے پورے سال میں کبھی کسی دن بھی نہ کی ہوں جتنے ہمارے ہاں افطاری کا اہتمام ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے، آپ صحابہ کی طرز زندگی کو دیکھیے، چند کھجوروں کے اوپر جو ہے وہ افطار ہو جاتی تھی اور چند کھجوروں کے ساتھ سحری بھی ہوتی تھی، اور کھانے کو اس کے علاوہ کیا کچھ نہیں ہوتا تھا، سب کچھ تھا۔ اللہ کی تمام نعمتیں تھیں اپنی نبی کے لیے، نبی کی امت کے لیے، صحابہ کے لیے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ حضرت عثمان غنی جیسے لائیں نا، حضرت عمر فاروق جیسے لے کر آئیں صحابہ، دیکھیں ان کی طرز زندگی کو دیکھیے، تو کتنے رچ مالدار تھے حضرت عثمان غنی۔ کیا وہ اپنے پاس نعمتوں اور دسترخوان کو نہیں سجا سکتے تھے؟ سب کچھ تھا، لیکن وہ خوراک اللہ کے حکم کے مطابق لیتے تھے، چونکہ اللہ نے قرآن میں فرمایا کُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا، یعنی کھاؤ پیو اور اسراف حد سے تجاوز نہ کرو۔ اللہ زیادہ کھانے والوں کو، بار بار کھانے والوں کو پسند نہیں فرماتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت میں ایک سالن، ایک ڈش، 2-3 ڈش کی بات اجازت دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیکن اس کے بعد ان کو ساتھ یہ بھی فرمایا کہ یہ جو 2-3 ڈشز کی اجازت ہوئی ہے، یہ بھی دیکھنا کہ وہ 2-3 کھانے جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کلیش نہ کرتے ہوں، ایک دوسرے کے ساتھ مطابقت نہ رکھتے ہوں۔ ان کا کلیش آپ کے لیے بیماری کا باعث بنے گا، آپ کے جسمانی نظام میں خرابی اور بگاڑ کا باعث بنے گا۔ تو اس لیے صحابہ جو ہے وہ فطرت اور نیچر کے قریب رہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے مطابق اپنی زندگی جو کرنے کا طریقہ اللہ نے ان کو دیا تھا اس پر عمل کرتے تھے۔ ہم آج کیا کر رہے ہیں آپ کے سامنے؟ ہم تو آج کل بوفے سسٹم بناتے ہیں پورا، ہم افطاریوں کا اہتمام کرتے ہیں، اس قدر شدید اس پہ پیسہ خرچ ہوتا ہے، اس قدر شدید پیسہ خرچ ہو رہا ہے افطاریوں کے اوپر کہ آپ اندازہ کر لیجئے۔ اور وہ افطار کروانے والے یہ سمجھتے ہیں شاید کہ ہم دل کھول کر جو ہے نا یہ ہم افطاری کا اہتمام کر رہے ہیں اور بہت زیادہ لوگوں کو بلا رہے ہیں اور بہت کچھ بنا رہے ہیں سر ان کے لیے۔ بہت سارے لوگوں یہ نہیں جانتے کہ یہ سنت کے مطابق نہیں ہے، بہت سارے لوگ یہ نہیں جانتے کہ اللہ زیادہ کھانے والوں کو، کھلانے والوں کو پسند نہیں فرماتا۔ اور ہم یہاں پہ کیا کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں صاحب میرے دسترخوان کے اوپر تو اتنا کچھ ہونا چاہیے کہ جو وہ فلاں یا فلاں جگہ پہ کوئی افطاری کروا رہا ہے اس کے پاس جو لوگ جاتے ہیں وہ بھی لوگ میری طرف آ جائیں تاکہ میری جو ہے وہ بڑی بلے بلے ہونی چاہیے۔ لیکن یہ بسیار خوری ہے، اللہ نے اس کو سختی سے منع فرمایا ہے۔ آپ سورہ الاعراف کی آیت نمبر 31 کو ترجمے سے پڑھ کے دیکھیے، سوس والے سے دیکھنا ہے۔ اور دوسرا، ہم نے ان کو بیمار نہیں کرنا، لیکن ہم اتنا زیادہ کھلاتے ہیں، پکوڑے، سموسے، دہی بلے، فروٹ چاٹس اور اتنا کچھ، اس کے علاوہ کھانا، اور اتنا کچھ دے دیتے ہیں اور اتنا کھلا کے ان کو بھجواتے ہیں کہ شاید اس طرح اتنا جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مدینہ کی پہلی ریاست میں اس قدر جو ہے وہ اس طرح کے حالات نہیں تھے۔ سو ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا پڑے گا۔ بہرحال بات یہ تھی کہ روزہ امراض جگر کے جو لوگ ہیں، جن کا جگر فیٹی ہے، جن کا جگر سکڑا ہوا ہے یا پیٹ میں پانی ہے، وہ اپنا علاج بھی طب نبوی کے مطابق نیچروپیتھک طریقہ علاج جس میں طب قرآنی اور طب نبوی آتا ہے اس سے اپنا علاج کروائیں، تو ان کا ہیپاٹائٹس جو ہے وہ ٹھیک ہو سکتا ہے، جگر سکڑا ہوا ٹھیک ہو سکتا ہے، پیٹ میں پانی ختم ہو سکتا ہے۔ اور یہ ان کی رپورٹس، مزے کی بات ہے، ان کی رپورٹ نیگیٹو ہو سکتی ہے، جس کے بعد یہ کسی کو خون بھی دے سکتے ہیں، جس کے بعد یہ ملک سے باہر جانا چاہیں تو کوئی ایمبیسی دنیا کے ان کے ویزے سے ان کو نہیں روک سکتی۔ سو اللہ تعالیٰ کے نظام صحت کی طرف لوٹیے۔ پروگرام پیغام رمضان میں اپنے میزبان ڈاکٹر جمیل مہروی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ آمین۔